बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। अल्हम्दुलिल्लाह हम बहुत आसान तरीके से इसको पढ़ रहे हैं। सफ़ा 1 आज इशारा भी पढ़ेंगे। आपको याद होना चाहिए कि आपका बैच है 198। जब आपने रजिस्ट्रेशन करवानी हो तो इसको ये ज़रूरी होता है। अच्छा, दूसरी बात मैंने कही थी कि आप लोग अपनी रजिस्ट्रेशन लाजमी करवाइएगा और उसमें जो नाम आप लिखेंगे वही आप फिर आपका आगे चलेगा। तो कोशिश कीजिएगा अपने अच्छे से नाम के साथ कंप्लीट जितने भी क्विज़ेस हों जो भी हो उसको साथ साथ कीजिएगा। जी, आज हमारी अल्हम्दुलिल्लाह दूसरी क्लास है। तो कल हमने पढ़ी थी क्लास, उसके आपने सबक की वीडियो लाजमी देखी होगी, वीडियो को देखिएगा। आपको हम इंशाल्लाह होमवर्क शेयर करेंगे। वर्कबुक मैंने मेरे ख्याल और टेक्स्ट बुक शेयर कर दी है। तो आपने ये करना है कि जी PDF स्लाइड्स, अगर आपके पास बुक्स नहीं है तो बुक्स लाजमी मंगवा लें, नहीं है तो आप इसको शेयर कर दिए, वहाँ से उसको पढ़िए, PDF स्लाइड्स को पढ़िए, वीडियो को देखिए, उसके बाद होमवर्क कीजिए और कोशिश कीजिए कि साथ साथ ही होमवर्क आप करते जाएं तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो आपको पता है जी कुरान पाक में 30 पारे यानी कि 30 जुज, हम जुज की भी साथ साथ बात करेंगे। आज हमने पारे लिख दिए। कुरान पाक में 30 पारे। आम सफ़र के एक मुसहफ जो है उसके एक पारे में कितने सफ़ात होते हैं? 20 होते हैं। ठीक है जी, 30 जुज होंगे, 30 पारे होंगे तो वो टोटल 600 सफ़ात बन जाएंगे। हमने एक पारे को अब कितने 4 हिस्सों में डिवाइड किया हुआ है, 4 हिस्सों में डिवाइड कर दिया है। यानी कि हर एक पाव के बारे में 5 सफ़ात होंगी। अब QC2 एक नया स्टैंडर्ड चल रहा है, नए तरीके से हम पढ़ रहे हैं, तो उसको आपने परेशान नहीं होना, समझना है। हमने क्या समझना है कि हमने कुरान पाक के अंदर आने वाले पहले 5 सफ़ात को देखना है। पहले पारे के पहले जुज के सूरह बकरा जब हमने स्टार्ट की हुई है उसके पहले 5 सफ़ात को इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे। उसको हम अपनी फिंगर्स पे लेंगे। ये जो अंगूठा है यहाँ से हम अपने थंब से स्टार्ट करते हैं, फिर आगे ग्रेजुअली ये इस तरीके से हम उसके 2 पेजेस, फिर 2 पेजेस, तो इस तरीके से हम इसको इंशाल्लाह पढ़ेंगे। ये पूरा एक जूस का जो है, पूरे जूस के उसको डिवाइड किया हुआ है। पहला जो है 5 जो है सूरह फातिहा और सूरह बकरा का पहला जो, उसको पहले पेज पे लेते हैं। इस तरीके से आप कल भी बात हुई थी कि ये वाला जो पोर्शन है हम लोग इसको QC2 में क्लियर करेंगे। ये वाला यहाँ से पहले 5 सफ़ात, ठीक हो गया जी। QC3 के अंदर हम क्या करेंगे, ये वाले 5 सफ़ात को देखेंगे और यहाँ पे हम QC4 के अंदर नेक्स्ट देखेंगे और यहाँ पे QC5 हमारा इंशाल्लाह कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है जी, ये पहले 5 हमारे सफ़ात आगे, पेज आगे, जुज यानी कि पहले पारे के पहले 5 सफ़ात जुज। हर सफ़े को हमने 4 हिस्सों में डिवाइड किया हुआ है। ये वाला इसको भी हमने 4 में किया हुआ है, इसको भी 4 में किया हुआ है, इसको भी 4 में, इसको भी 4 में। ये अब ये 20 हमारे असबाक बन जाते हैं। ठीक हो गया जी। इस तरीके से हम अपनी फिंगर्स पे लेंगे, पहला पेज, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा। अब इसके हम पांचों के 5 पे हम इशारात, ये इशारे हैं हमारे। मैं चाहूंगा कोई आप हैंड रेज करें, उसको एक दफा रिवाइज कर लें पूरे को, फिर इंशाल्लाह हम एक एक पेज को साथ लेकर चलेंगे। कौन करवाना चाहेगा जी? सिस्टर नुज़रत यास्मीन। बाकी भी लोग हैंड रेज करें, कोई और करेगा तो फिर दूसरे सफ़े की करवा लेते, वरना जी ठीक है। और नेक्स्ट, ठीक हो गया। चलें, सिस्टर नुज़रत यास्मीन पहले सफ़े के आप कीजिएगा। अल्लाह की तारीफ, अल्लाह की तारीफ, हदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हदायत, मुफ्तों की सफात। जज़ाकल्लाह जी। ब्रदर फवाद अशरफ, दूसरे के काफरीन को हिदायत नहीं। जी, काफरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ दो रुखे। जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर शानदाना, तीसरे आग की मिसाल, पहली मिसाल आग की जी। सिस्टर शानदाना, जरा जब हैंड रेज किया हो थोड़ा सा एक्टिव भी रहा करें ना, आपने पढ़ना भी होता है। पहली मिसाल आग, दूसरी मिसाल बारिश, कुरान की दावत, कुरान का चैलेंज। जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर आमना जफर, वईदो बुशारत, मच्छर की मिसाल, गुमराह कौन, कुफर कैसे। जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर शाजिया, जी सर, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम। खलीफा पर सवाल, नामों की तालीम, सजदा और इब्लीस, फिसलाना और तौबा। तौबा। ये हमारे 5 हैं। इस तरीके से हम इसको देखेंगे। हर एक पेज, हर एक सफ़े को 4 हिस्सों में हमने इंशाल्लाह डिवाइड किया हुआ है। ठीक है, तो इस तरीके से इंशाल्लाह इसको लेकर चलेंगे। इसके वैसे हम शॉर्ट फॉर्म भी आ जाती है। वो क्या होती है? तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात, काफरीन, मुनाफिकीन, फसादी, 2 रुपए, आग, बारिश, दावत, चैलेंज, वईद, मच्छर, गुमराह, कुफर, खलीफा, नामो, सजदा और तौबा। हम इन सब को एक एक करके इंशाल्लाह पढ़ेंगे। ये पूरा आपको बता देना पर्पज ये है कि ताकि आपको इसकी समझ हो कि हमने किस तरीके से चलना है, क्योंकि QC1 से थोड़ा सा डिफरेंट हो रहा है, तो इसलिए आपने इसको परेशान नहीं होना। आज इंशाल्लाह हम सूरह फातिहा को कंप्लीट करेंगे। ठीक है, कल हमने तावुज़ को देखा था, सूरह फातिहा को देखेंगे। सूरह फातिहा और सूरह बकरा की इब्तदाई आयात को एक सफ़े पे रखा गया ताकि पहले पारे में 20 ही सफ़ात रहे, वरना ये 21 हो जाएंगे। ठीक है, उन 2 पेजेस को। और इसके अंदर हमने क्या किया हुआ जी? तकरीबन इसको भी 4 हिस्सों में डिवाइड कर दिया है। ये कल भी बताया था। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन। म्यूट रखें जरा काइंडली। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अब इसमें अल्लाह की तारीफ बयान हो रही है। ये इशारा, ये पॉइंटर इस चीज का है कि इसके अंदर अल्लाह की तारीफ बयान हो रही है। जब हम आगे हिदायत की बात करते हैं तो उसमें हिदायत की दुआ है। फिर आगे हम अलिफ लम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन, मुत्तकियों के लिए हिदायत। फिर आगे जी उसको क्या होगा? अल्लज़ीना युमिनूना बिल, जब इसको हम पढ़ेंगे तो उसकी सिफात है। कौन सी सिफात है? जब आएगा तो उसको थॉरली हम देखेंगे। तो अब पहले पेज के सिस्टर चांदना आप रिवाइज कीजिए। अल्लाह की तारीफ जी, पहले पेज को, ये सफ़ात को हम बार बार पढ़ेंगे जी। सिस्टर चांदना जी। अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत और मुत्तकियों की सिफात। जी सिस्टर असमन नाइद आप भी कर दीजिए। सिस्टर असमत जी, असमन नाइद आपने अपनी वीडियो ऑन कर ली है? सर, जी इसको हम ऐसे कर सकते हैं कि सूरत फातिहा के 2 इशारे हैं, अल्लाह की तारीफ और हिदायत की दुआ, और सूरह बकरा के 2 इशारे हैं, पहले पेज के मुत्तकियों के लिए हिदायत और मुत्तकियों की सिफात। हाँ जी, अपने तौर पे आप कर सकती हैं, लेकिन सूरह बकरा के अगर आप कहेंगे कि 2 हैं तो बाकी तो आगे सूरह बकरा ही स्टार्ट हो रही है ना। हाँ जी, ठीक है, आप इस तरीके से याद कर सकती हैं इब्तिदाई। जी। अल्लाह की जी सिस्टर तारीफ, असमत अल्लाह नहीं। की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत, ठीक मुत्तकियों ठीक की ठीक, सिफात। चले ठीक है। अब इसको हम शॉर्ट करेंगे, शॉर्ट कोड करेंगे, सनज़ुल अफ़कार करेंगे। तारीफ, दुआ, रायत, सिफात। तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर अमीना शहजाद आप भी कर दीजिए शॉर्ट को। सिस्टर अमीना जी। तारीफ, दुआ, हदायत, सफात। ठीक है, तो आपने इसको क्या जी ज़हन पे सवार नहीं करना कि ये तो मुश्किल मुश्किल नहीं है, ये आसानी के लिए है। आपको पहले ही बताया था कि इशारात आसानी के। आज ये 2 हम इंशाअल्लाह इशारे देखें, अल्लाह की तारीफ और हिदायत की दुआ, क्योंकि हम पहले QC1 के अंदर पूरे सूरह बकरा को तफसीली तौर पर देख चुके हैं। आज हम इंशाल्लाह इसको क्विकली देखेंगे और किस तरीके से पढ़ेंगे इसका पहले देखेंगे। हम तारुफ कैसे हम पढ़ेंगे, इसको क्या है क्या नहीं, ये आप सबको पता है क्योंकि QC1 में हम कर चुके हैं। इस सबक में हम सूरह फातिहा का इयादा करेंगे, यानी कि कुरान इसी सूरह से शुरू होती है। अब इसको छोड़ नहीं सकते थे क्योंकि इस कुरान पाक को हमने स्टार्ट कर दिया तो शुरू में यही आ रही है। इस सूरत को हम पहले कुरान कोर्स और नमाज समझने में बड़े अच्छे तरीके से कर चुके हैं, लफ्ज ब लफ्ज हमने इसका तर्जमा देखा। इसमें हम कामयाबी की 12 आदात, 12 आदात को सीख चुके हैं तावुज के साथ। ये याद रखिएगा, तावुज के साथ 12 आदात हमने इसके सीखी। आगे हम सूरह बकरा को लफ्ज ब लफ्ज पढ़ना शुरू करेंगे, ये पढ़ेंगे फिर आगे भी शुरू करेंगे, क्योंकि हमने कुरान पाक मुसहफ को स्टार्ट किया तो उसमें शुरू में यही है। अब इसका क्या होगा, पहले हम तर्जमा और शरह को देखेंगे। हर सत्र में 3 नए अल्फाज को इंशाल्लाह जानेंगे। 3 नए अल्फाज के लिए क्या है, तकरीबन 3 फिक्रे सीखेंगे ताकि मायनी सीखना आसान हो। फिक्रों को हल्का सा कलर किया होगा, नया फिक्र आते उसको हम इंशाल्लाह 2 दफा प्रैक्टिस भी करेंगे जी। अल्हम्दुलिल्लाह जी, शुरू करते हैं जी बिस्मिल्लाह से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाह नाम से अल्लाह के, अर्रहमानिर्रहीम जो बहुत मेहरबान है जी। इसे हमने क्या आदत सीखी थी, किसी भी काम को शुरू करने से पहले हमने क्या पढ़ना है, बिस्मिल्लाह। क्या पढ़ना है, बिस्मिल्लाह। कोई भी काम करना है उसमें हमने अल्लाह का नाम लेना है, बरकत लेनी है।
بسم اللہ نام سے اللہ کے الرحمن الرحیم. کل ہم نے کہا تھا تعوذ. تعوذ میں کیا تھا؟ سیفٹی فرسٹ. پناہ میں آنا ہے، اپنے آپ کو اپنے پناہ کے اندر تصور کرنا ہے. ٹھیک ہے جی. نیکسٹ اس کا کیا جی، ہم نے ایک اور عادت رحمان الرحیم سے سیکھی، اللہ کے بارے میں مثبت، ہمیشہ مثبت سوچ رکھی، اس لیے کہ وہ رحمان ہے، رحیم ہے. اللہ ہی پر یقین رکھے اور پر امید رہیے، پر امید رہنا ہے، اور ہمیشہ آپ کے ساتھ ہے، وہ آپ کی ضرور ضرور مدد کرے گا. تو بسم اللہ سے برکت حاصل کرنے کے لیے ذرا چیٹ باکس میں لکھیے کیا ہم نے کہا تھا. جی ابھی تک ایک بھی جواب نہیں آیا. اے بی اے سی ڈی اے ڈی ٹھیک ہو گیا، بالکل ٹھیک ہے جی. اے اور ڈی بالکل ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے جی. اے سی ڈی. جی اب آگے ہے جی، کون سا فکرہ دوسروں سے زیادہ اللہ کے بارے میں مثبت سوچ میں کون سا ہے جی؟ ٹھیک ہو گیا جی، ماشاءاللہ. ٹھیک ہے جی. الرحمن الرحیم. چلیں اب ذرا چیٹ باکس کو رک جائیے گا، پھر لوگ تھوڑا ذرا پلیز رک جائیے، بات ختم ہو چکی ہے، جواب آ چکا ہے. آگے بڑھتے ہیں ہم. چلیں جزاک اللہ جی. الحمد للہ رب العالمین، تمام تعریفیں اور شکر اللہ کے لیے. رب العالمین، جو رب ہے کس کا؟ تمام جہانوں کا، سارے کے سارے جہانوں کا، جتنے بھی جہان ہیں. عادت نمبر کیا ہے جی؟ ہر لمحہ ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیجیے، اس لیے کہ اللہ محبت اور احساس کے ساتھ ہمارا خیال رکھتا ہے اور ہماری ضرورتوں کو پورا کرتا ہے. رب العالمین، رب ہے تمام جہانوں کا. عادت نمبر کیا ہوگی؟ 5، پانچویں عادت کیا؟ علم حاصل کیجیے اور کائنات میں تدبر کیجیے. اس طرح دل کی گہرائی سے اللہ کی تعریف کر سکیں گے. تو رحمان الرحیم 6 عادت. دوسروں پر رحم کیجیے، یعنی محبت کے ساتھ ان کا خیال رکھیے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو دوسروں پر رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جائے گا. یہ بخاری شریف کی حدیث ہے. عادت نمبر 7، مالک یوم الدین. مالک ہے دن کا، کس کے؟ بدلے کا. آخرت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہر دن کا پلان بنائیے. نیکسٹ ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین. صرف تیری ہی ہم عبادت کرتے ہیں، و ایاک نستعین، اور صرف تجھی سے مدد مانگتے ہیں. ایاک نعبد، تیری ہی ہم عبادت کرتے ہیں. عادت نمبر 8 کیا ہوگی جی؟ 8 نمبر عادت، روزانہ کے کاموں میں ہر اچھے کام سے پہلے کیا کرنی ہے؟ عبادت کی نیت کیجیے، اس لیے کہ دل اور دماغ کو سکون اور حقیقی کامیابی صرف اور صرف عبادت ہی سے حاصل کی جا سکتی ہے. وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، اور صرف تجھی سے مدد چاہتے ہیں. کبھی سوچا ہے ہم لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلا رہے ہوتے ہیں، مدد مانگ رہے ہوتے ہیں، ہم اپنے اس کے اندر یقین نہیں آنا. تو ہر چیز میں عادت نمبر 9 ہر چیز میں اللہ سے مدد طلب کیجیے. قرآن مجید کی اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھائی ہوئی دعاؤں کو سیکھیے. ٹھیک ہے. اب ذرا چیٹ باکس میں نستعین کیا میننگس ہے اس کے، تاکہ تھوڑا سا آپ ایکٹیو رہیں نا. اگر آپ میں ہی بولتا جاؤں گا پھر تو آپ ایکٹیو نہیں رہیں گے نا. بالکل ٹھیک ہے جی. بردر فاض، شاندانہ، آمنہ، ادیبہ ظفر، ماشاء اللہ. سسٹر شازیہ، ہم مدد مانگتے ہیں، مدد مانگیں گے. نستعین، اب آپ کو پتہ چلنا جانا چاہیے کہ مضارع ہے، یہ نون لگ گیا تو ہم مدد مانگتے ہیں، مدد مانگیں گے. ٹھیک ہو گیا، مضارع ہے. ویسے تو سارا آپ کو پوچھنا چاہیے اہدنا الصراط المستقیم. الصراط المستقیم سیدھا راستہ. عادت نمبر 10 کیا ہوئی؟ ہر کام میں اللہ سے ہدایت کی دعا. ہر کام میں کیا جی؟ اللہ سے ہدایت کی دعا کیجیے. جی ذرا چیٹ باکس میں بتائیے اہدنا کیا میننگز ہے اس کا. اہدی امر، اب تو آپ کو پتہ چل گیا، اور انشاءاللہ اس ٹیبل میں پڑھیں گے ہم اہدی. بالکل ٹھیک ہے جی. بس المستقیم کون سا راستہ؟
سسٹر سنا، برادر فواز، صحیح کا ماشاءاللہ، سیدھا جی۔ چلیں چیٹ باکس کو رکیے پلیز، اب آگے بڑھتے ہیں ہم۔ صراط الذین انعمت علیہم، راستہ ان لوگوں کا تو نے انعام کیا کس پر؟ علیہم، ان پر، انعمت علیہم تو نے انعام کیا ان پر۔ عادت نمبر 11 کیا ہو؟ ہمیشہ اچھے لوگوں کی پیروی کیجیے، ان کے بارے میں مطالعہ کیجیے، ان کی مثال ذہن میں رکھتے ہوئے اپنے کاموں کا جائزہ لیجیے، ان کی طرح کاموں کو کرنے کا پلان بنائیے، پھر اس پلان میں کو عمل میں لانے کی کوشش کیجیے۔ جی ذرا چیٹ باکس، اچھے رول ماڈل کو فالو کرنے کے لیے کیا کرنا ہوگا آپ کو؟ ایک سے زیادہ جواب ہو سکتے ہیں، پہلے میں بتا دیتا ہوں۔ ٹھیک ہے جی، چاروں ہی ہیں جی، جزاک اللہ جی۔ چلے آگے جی، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ولا الضالین اور نہ گمراہ ہونے والے۔ عادت نمبر 12 کیا ہے جی؟ برے لوگوں سے ہمیشہ دور رہیے، دعا کرتے رہیے کہ اللہ تعالیٰ برے لوگوں کی پیروی کرنے سے ہمیں محفوظ رکھیے۔ جی ذرا کوئی کائنڈلی بتائے گا، ذرا کوئی کائنڈلی بتائے گا، ولا الضالین اور برے لوگوں سے ہمیشہ دور رہیے، دالین اور مغضوب اور دالین میں کیا فرق ہے؟ مغضوب جن کا غضب ہوا اور ضالین جو گمراہ ہوئے۔ جزاک اللہ جی، ٹھیک ہو گیا۔ چلیں اب ذرا چیٹ باکس میں لکھیے جی۔ جی میرا سسٹر شاید ٹھیک ہے جی، بالکل ٹھیک ہو گیا۔ چلیں اب آگے جی، یہ آپ نے پڑھا ہوا ہے، سنا ہوا ہے سارا کچھ کہ جی اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں جب آپ مطلب کہ سورہ فاتحہ پڑھ رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ سے آگے سے جواب دے رہے ہوتے ہیں، تو یہ آپ بخوبی جانتے ہیں۔ چلیں اس کو پڑھ لیتے ہیں۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے نماز اور اپنے بندے کے درمیان تقسیم کر لی، آدھی میری اور آدھی میرے بندے کی، اور میرے بندے کو جو میں وہ دیتا ہوں وہ مجھ سے ہی مانگی۔ جب بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین تو اللہ فرماتے ہیں حمدنی عبدی، یعنی کہ میرے بندے نے میری تعریف کی۔ جب بندہ کہتا ہے، جب آپ کہتے ہیں الرحمن الرحیم تو اللہ تعالیٰ سے آگے فرماتے ہیں اثنی علی عبدی، یعنی میرے بندے نے میری ثنا کی۔ جب کہتے ہیں مالک یوم الدین تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مجدنی عبدی، یعنی میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی۔ اور جب بندہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے، اور جو کچھ مجھ سے مانگے گا میں اس کو دوں گا، اس کو عطا کروں گا۔ جب وہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ میرے اور میرے بندے کے لیے ہے، وہ جو کچھ مانگے گا سب اس کو ملے گا، سب اس کو عطا کر دیا جائے۔ ٹھیک ہو گیا تھی؟ تو اس طریقے سے انشاءاللہ ہم پڑھیں گے، کیونکہ سورہ فاتحہ ہے، یہ آپ کو پہلے سے پڑھی ہوئی آپ نے، کوئی اس کے اندر پریشانی نہیں ہوگی۔ تو اس کے اب ہم نا اسباق دوار پلان باقی ہم نے چلنا ہے، تو کس طریقے سے اس کو دیکھیں گے وہ دیکھ لیتے ہیں۔ پہلے ہم اس کی جو عادات ہم نے 12 سیکھی تھی، تو اگر کسی کو یاد ہے تو 2 بتا دے، پھر کوئی دوسرے سے آگے سے پوچھتے ہیں۔ پہلی کسی کو پتہ ہے، پہلی ترتیب آج، اب یہ نہیں ہوگا کہ تو بیچ بیچ میں سے ہینڈ ریز بہت زیادہ۔ جی سر، السلام علیکم ورحمۃ حفاظت کی اللہ دعا۔ وبرکاتہ۔ اب میرا خیال ہے نا ہینڈ ریز سب لوگ ہینڈ کر لیں، جو جس نے بتانا ہے نا وہ ہینڈ پر رکھیں تاکہ میں ایک ایک نام لے لوں، پھر شور ہوتا ہے، پھر اچھا نہیں لگتا۔ جو نہیں بتانا چاہ رہا وہ لوور ہینڈ کر لے، ورنہ میں پھر سب لیتا جاؤں گا۔ جی اس سے شاندانہ پہلی عادت کیا ہے جی؟ پہلے یہ حفاظت سیفٹی کی، پھر ٹھیک اس ہے، کی رحمان سے رحم کی، اور اللہ سے رحمت یعنی نہیں رحم دیکھیں کی۔ پہلے سیفٹی فرسٹ آپ نے کیا دیا؟ اعوذ باللہ سے، اللہ کی جی پناہ جی میں۔
दूसरी है जी, हाँ हमने क्या करना है कि हर काम हर से पहले काम अल्लाह के नाम से स्टार्ट करना, बिस्मिल्लाह से बिस्मिल्लाह पढ़ना। पढ़ना बस पढ़ना। ठीक हो गया, जजाकल्ला जी। सिस्टर नरगस को सर, तीसरी आदत क्या है जी? सर शुक्र तीसरी आदत है करना। कि अल्लाह ताला के बारे में मुस्बत सोच रखें कि ठीक है। वो रहमान है, रहीम है, और और अल्लाह चौथी? ताला पर ही यकीन रखें ठीक है, कि वो हमेशा हमारे साथ है। ठीक हो गया। चौथी क्या जी? चौथी, हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा कीजिए, बस ठीक हो गया, इसलिए कि जजाकल्ला। अल्लाह। फिर ठीक है, बस इतना ही है, अल्लाह ताला से शुक्र अदा कीजिए, ठीक हो गया जी। सिस्टर नुसरत यास्मीन, 5 नंबर क्या है जी? सिस्टर नुसरत बताएंगी 5वीं आदत क्या है? रब्बिल आलमीन, इल्म हासिल कीजिए और कायनात पर गौर कीजिए। ठीक हो गया। छठी? 6? छठी है रहमान रहीम, दूसरों पर रहम कीजिए, जजाकल्ला, बस ठीक मोहब्बत है। के साथ उनका ख्याल रखिए। चलें जजाक जी। सिस्टर शाजिया तहजीब, 7 नंबर। सिस्टर शाजिया। जी सर, इया का नाबुदु व इया का नस्ताईन, सॉरी, मालिक यौमिद्दीन। ठीक है। अल्लाह ताला रोज़े जज़ा के दिन का मालिक है। हाँ जी, आखिरत को तरह वो नजर रखते हुए उससे हर दिन जी का प्लान। आखिरत, जी आखिरत के दिन का मालिक है, तो हम उससे रहम की उम्मीद रखते हैं कि वो हमारे गुनाहों से पर्दादारी करेंगे, तो हमें भी पर्दादारी इख्तियार करनी चाहिए। ठीक हो गया। तो आगे है जी, यकन अब्द यकनस्ताइन, 8 नंबर क्या होगा? जी, अल्लाह की इबादत करें और अल्लाह ही से मदद मांगे, बस यानी वही ठीक हो गया। मस्बत रवैया। ठीक है, हर काम से पहले इबादत की नीयत कीजिए। चलें जजाकल्ला जी। आगे कौन है? शाजिया के बाद सिस्टर अदीबा कौसर, 9th, 9वीं आदत। सिस्टर अदीबा बताएंगी। 9 नंबर है, हर चीज में अल्लाह की मदद तलब कीजिए। 10 नंबर है अल्लाह से हिदायत लीजिए। 11 जी, हमेशा अच्छे लोगों की पैरवी। और 12वीं क्या जी? बुरे लोगों से हमेशा दूर रहिए। ठीक होगा जी। इस तरीके से हमारे 12 अदात सूरह तावुज़ और सूरह फातिहा के अंजात। मैं एक दफ़ा रिवाइज करता हूँ। आदत नंबर क्या है जी? अल्लाह की पनाह में रहना है जी, सेफ्टी फर्स्ट, हर काम से पहले बिस्मिल्लाह, अल्लाह के बारे में मुस्बत सोच। चौथी जी, हर लम्हा हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा कीजिए। 5वीं, इल्म हासिल कीजिए और कायनात में तदब्बुर कीजिए। 6 नंबर, दूसरों पर रहम कीजिए। 7 नंबर, आखिरत को मंदर नजर रखते हुए हर दिन का प्लान। 8वां, हर काम से पहले इबादत की नीयत। ये आपको पता ही है, जो भी आप काम कर रहे हैं उसमें अल्लाह की इबादत की नीयत कीजिए। वो आपने मिसाल सुनी होगी, वो क्या कहते हैं, रोशनदान वगैरह की, कि जी हवा आएगी, लेकिन आप फरमाया अगर यही नीयत आप कर लेते कि जिसके अंदर से क्या होगी, अजान की आवाज़ आएगी, तो उससे क्या होता है, उसको सवाब भी मिलता है। तो कोशिश कीजिए हर काम को पॉजिटिव रहते हुए उसको इबादत की नीयत आप जहन में रखिएगा जी। हर चीज़ में अल्लाह ताला की मदद, अल्लाह से हिदायत की दुआ, हमेशा अच्छे लोगों की पैरवी, बुरे लोगों से दूर। क्योंकि आपने अदात माशाल्लाह सीखी हुई है, इसको इम्प्लीमेंट भी करना है, इसको आगे लेकर भी चलना है आपने। तो इस तसव्वुर, इस साथ के साथ अब इसको क्या जी, हमने क्या करना है, मुझे इन तमाम अच्छी आदतों को अपनाने की तौफीक आपने हमेशा दुआ करनी है। अब यहाँ पे ये होगा, ये मुताले तसव्वुर इस साथ के बाद मुताले सबसे हम दुआ करेंगे इसके साथ। फिर हम इसका एहतसाब करेंगे, क्या मैंने ये जो कुछ किया है, फिर इसमें हम प्लान बनाने की कोशिश करेंगे। इस कोर्स के अंदर आपका दुआएं भी नजर आएंगी और प्लान, ये दोनों चीज़ें इसके में साथ साथ लेकर चलेंगे। ठीक है जी। प्लान क्या बनाने के, मैं इन आदतों को याद करने की कोशिश करूंगा, जैसे हमेशा बिस्मिल्लाह कहूंगा। ठीक है, इनको याद रखेंगे तो फिर इंशाल्लाह आगे भी चलेंगे। अब इस सबक में हमने जितने अस्मा और अफ़ाल पढ़े हैं उनको हम देखेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है। अच्छा, अब जहन में रखिएगा, हमने अफ़ाल जो पढ़े थे ना, अस्मा जो पढ़े थे, ठीक है, वो हमने अफ़ाल से भी पढ़े थे। जैसे एंड के अंदर जिसको हमने कहा था इसम फाइल, और इसमें हमने कहा था इसम मफूल और मस्दर, वो भी इसी के अंदर इंशाल्लाह शामिल होंगे। ये देखेंगे, बिस्मिल्लाह इसम। ठीक है जी, इसम की जमा क्या जी? अस्मा। आलमीन हमने कहा था, आलम, आलमून, आलमीन। योम, अय्याम, योम, अय्याम। अब यहाँ पे हम ये देखें ना, दालीन आया हुआ है, दालीन। ठीक है, मगदूब आया हुआ है। ठीक है, हालांकि ये इसम है, अल लगा हुआ है।
السلام علیکم، ذرا نیٹ کا ایشو ہو گیا جی، میں ری جوائن کر رہا ہوں ذرا. عمر ادھر آنا ذرا. ذرا دیکھیں، ذرا ویٹ کیجیے گا جی، نیٹ کا تھوڑا سا ایشو بن گیا کہ اور یہ پتہ نہیں کیا. جس طرح بتا دیجیے کہ میری آڈیو ویڈیو کلیئر ہے. جی کلیئر ہے سر. پتہ نہیں کیوں آج نیٹ کا ایشو بنے. چلے چلیں، جزاک اللہ جی. جی، اسم سے ہم پڑھ چکے تھے، کر رہے تھے، تو تھوڑا سے چیٹ باکس میں ٹائم ہمارا ہو گیا. نہیں، افعال کو اس طریقے سے ہم دیکھیں گے. دیکھیں، الحمد ہم نے کہا تھا یہ اسم ہے، لیکن یہ ایکچولی کیا ہے جی، حمیدہ کا. اس کا ٹیبل کریں گے، حمیدہ، یحمد، احمد، حامد، محمود، حمد. یہ سمیہ کا ٹیبل ہے. اسے درابہ سے ملکہ، ملکہ، یملکو، املک، مالک، مملوک، ملک. اس طرح نصرہ سے ہم نے کہا تھا عبدہ، یعبدو، عبد، عابد، معبود، عبادہ. ٹھیک ہے، تو اس طریقے سے ہم اس کو 3 حروف والے جو افعال ہیں اس کو اس طریقے سے انشاءاللہ پڑھیں گے. تو اگر کوئی اس کو ریوائز کر جائے تو ذرا بہتر ہو جائے گا. جی سسٹر نرگس، آپ کرنا چاہیں گے؟ ریوائز کر دیں میوٹ کر کے. حمیدہ، یحمد، احمد، حامد، محمود، حمد. دوسرے باقی جی. مالکہ، مالک، املک، مالک، مملوک، ملک. عبدہ، یعبد، اعبد، عابد، معبود، عبادہ. چلیں، جزاک اللہ جی. تو یہ اس طریقے سے بھی انشاءاللہ اس کو ہم دیکھیں گے ساتھ ساتھ جو ہے کہ جی ہم نے کون سے اسما کو صحت مند افعال پڑھے جب آگے چڑھے تو اس کو دیکھ کر چلیں گے. جی جی، ذرا عبادہ سے افعال کی چابیوں بتا دیجیے، افعال کی.
अबदा याबुदु उबुद, ठीक हो गया जी। अच्छा, इसी तरह मगदूब जो हमने पढ़ा, ये भी एक गादिबा एक टेबल है। गादिबा यगदिबु एक दिब गादिब मगदूब, ये वाला मगदूब है, और गदब इसी तरह ही। ठीक है जी। तो ये गदब से मफूल क्या होगा जी? मगदूब, जो हम पढ़ चुके हैं जी। अल्हम्दुलिल्लाह, जो हमारा पोर्शन था कुरान वाला वो फिनिश हो गया। अगर किसी का कोई सवाल है तो वो हैंड रेज करके पूछ सकता है, वरना हम फिर आगे ग्रामर पे चलते हैं। ग्रामर में हम वहाबा का टेबल करेंगे जी। किसी का सवाल है तो अनम्यूट करके कर लें। नहीं है? चले हम आगे बढ़ते हैं। सवाल इंशाल्लाह मैं सबक की वीडियोस वगैरह देखते रहिए इंशाल्लाह। तो वहाबा, वहाबा के अंदर ये देखिए, आपको नजर आ रहा होगा इसके अंदर क्या है जी? कमजोर है। वाव क्या है? कमजोर है। ये देखिए, ये वाला कमजोर इसमें आ रहा है। तो कमजोर कौन से होते हैं? वाव या अलिफ। क्यों? कमजोर आदमी के आवाज ऐसे निकालता है जैसे वो ई या, तो इस तरह की वो आवाजें निकाल रहा था। तो वो, तो अगर किसी फेल के अंदर कमजोर फेल आए, जैसे वहाबाबाद है, काला, जिस तरह अगर किसी का हाथ कमजोर तो खुद कमजोर होता है। तो इसी तरह किसी फेल, तीन हरूफ में से एक हरूफ जो कमजोर आ जाए, एक आ सकता है दो भी आ सकते हैं, तो क्या फेल ही कमजोर हो जाता है। कमजोर अफाल के सिलसिले में आपने दो बातें, आगे चलेंगे तो हम इंशाल्लाह तीन बातें करेंगे। फिलहाल हम दो बातें करते हैं। वो दो बातें कौन सी हैं? पहली, ये हमेशा जो हमने QC1 के अंदर चार टेबल किए थे, चार स्टाइल कहे थे, चार औजान कहे थे, चार, उन्हीं के ऊपर ये आएंगे। जैसे फतहा यफ्तहु, नसरा यंसुरु, दरबा यदरिबु, सामया यस्माउ, तो इन्हीं उसमें से आएंगे। ये पहली बात। दूसरी, ये कमजोर हैं, थक जाते हैं। कमजोर रूप क्या होता है? थक जाते हैं, इसलिए गायब हो जाते हैं या एक दूसरे से बदल जाते हैं। ये ज़हन में रखिएगा। क्या होंगे? या गायब हो जाएंगे या एक दूसरे के साथ बदल जाएंगे, लेकिन ये टीम वर्क की तरह काम करते हैं, एक दूसरे का सहारा बनते हैं। तो हमने इनसे क्या लेना है? सबक लेना है। हमने भी एक दूसरे का सहारा बनना है, और हमने टांगे नहीं खींचनी किसी की। हम क्या करते हैं? सहारा नहीं बनते, एक दूसरे को हम गिराने की कोशिश करते हैं, ये मेरे मुकाबले क्यों आ रहा है, ऐसा नहीं। देखिए, कमजोर और भी एक दूसरे का सहारा बन रहे थे। तो हमने इनसे सबक लेना है, एक दूसरे का सहारा बनने की कोशिश करते हैं। ये सारी की सारी तब्दीलियां क्यों हैं? इसलिए कि हम इनको आसानी से बोल सके। अब आप लोग परेशान हो जाएंगे, अच्छा ये बदल रहे हैं, क्या हो रहा है? जब थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिस के चलेंगे तो इंशाल्लाह आपके लिए आसानियां हो जाएंगी। परेशान नहीं होना आपने, ठीक है? एक दूसरे का सहारा बनना है, एक दूसरे को समझ नहीं आ रही तो दूसरे को समझाना भी है। तो ये तब्दीलियां सिर्फ इसलिए कि हम आसानी से बोल सकें जी। सेहतमंद अफाल हमने कहा था, फतहा, नसरा, दरबा, समिया। तो इसके बारे में मैंने कहा था, कुरान खोलोगे फतहा तो अल्लाह की मदद आएगी, नसरा वरना मार पड़ेगी, दरबा इसलिए सुन लो, समिया। अब कमजोर अफाल आपके सामने नजर है। फतहा के लेवल पे, फतहा के टेबल पे क्या आ रहा है? वहाबा। आज हम पढ़ने जा रहे हैं वहाबा। वहाबा, अल्लाह ने देने का वादा किया, वहाबा वादा, बल्कि कहा ज्यादा दूंगा, कहा काला, काला ज्यादा, इसलिए दुआ करो हदायत की, दा अदा, ये सारे माजी के सीखे। तो जी इसको कोई रिवाइज कर दे। अल्लाह ने देने का वादा किया, वहाबा जी। मैं कर सिस्टर दूं सर? चले आप कर दें, हैंड रेज करें ना, तब ज्यादा अच्छा होता है। जी ठीक है, सिस्टर आइंदा बताएं। ऐसे कर दूं। वहाबा, अल्लाह ने देने का वादा वादा किया, काला कहा ज्यादा ज्यादा दूंगा, दुआ इसलिए दुआ करो हदा हदायत की। ठीक हो गया जी। सिस्टर थी एक और, कौन कह रही थी? सिस्टर चलें, अमीना शहजाद आप कर लें। वाहबा, अल्लाह ने देने का वादा किया। कौला, कहा ज्यादा ज्यादा दूंगा। दुआ, इसलिए दुआ करो हदा हदायत की। देखो इन सिस्टर, जिस तरीके से हम पढ़ा रहा हूँ तो कोशिश करें वैसे, जैसे अल्लाह ने देने का वादा किया, वहाबा वादा, बल्कि कहा ज्यादा दूंगा, काला ज्यादा, इसलिए दुआ करो हिदायत की, दा अदा। जी सिस्टर यस शाजिया सर। तहजीब। जी सर। अल्लाह ने देने का वादा किया है, वहाबा वादा, बल्कि कहा ज्यादा दूंगा, काला ज्यादा,
اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دعا ہدا۔ چلیں جزاک اللہ جی، الحمدللہ، الحمدللہ۔ اب ہم پڑھنے جا رہے ہیں وہابا۔ کیا پڑھنے جا رہے ہیں؟ وہابا۔ اس نے عطا کیا، اس نے بخشا، اس نے دیا، کوئی بڑی چیز تھی وہ دے دی۔ اور یہ ہمیں دعا بھی آتی ہے، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب۔ یہ اب بھی پڑھیں گے اور وہاب بھی پڑھیں گے۔ وہابا پہلا حرف اس میں کمزور ہے۔ کیا کمزور ہے؟ ریڈ جو نظر آ رہا ہے، یہ آپ کو واو نظر آ رہا ہے، یہ کمزور ہے، یہ والا۔ ٹھیک ہو گیا جی؟ تو اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں۔ وہابا اس نے عطا کیا، اس نے بخشا، تو ماضی کا ویسے ہی پڑھیں گے ہم۔ وہابا اس نے عطا کیا، وہبو ان سب نے عطا کیا، وہبتا آپ نے عطا کیا، وہبتو میں نے عطا کیا، وہب تم آپ سب نے عطا کیا، وہبنا ہم سب نے عطا کیا۔ جی سسٹر امینا شہزاد ریوائز کیجئے۔ وہبا اس نے عطا کیا، اس نے وہبو نہیں، اس نے، ان نے، اس نے عطا کیا، ٹھیک ہے سوری، اس نے عطا کیا، وہبو ان سب نے عطا کیا، وہبتا آپ نے عطا کیا، وہبتو میں نے عطا کیا، وہبتم آپ سب نے عطا کیا، وہبنا ہم سب نے عطا کیا۔ جزاک اللہ جی سسٹر شازیہ آپ بھی کر دیجئے۔ جی سر۔ وہابا اس نے عطا کیا، وہابو ان سب نے عطا کیا، وہبت آپ نے عطا کیا، وہبتو میں نے عطا کیا، وہبتم آپ سب نے عطا کیا، وہبنا ہم سب نے عطا کیا۔ یہ تیسرا آپ نے کیا پڑھا تھا؟ وہبت تو نہیں ہے، وہب نہیں تا۔ سر، وہبتا وہب یہ یاد رکھیے، تا۔ شاید۔ جی جی سر۔ چلیں جزاک اللہ جی۔ جی سسٹر عصمت ناہید۔ وہابا اس نے عطا کیا، وہابو ان سب نے عطا کیا، وہبتا آپ نے عطا کیا، وہبتو میں نے عطا کیا، وہبتم آپ سب نے عطا کیا، وہبنا ہم سب نے عطا کیا، وہبتا اس عورت نے عطا کیا۔ وہبت، پھر وہبت ہے اس عورت نے عطا کی۔ وہبت۔ ٹھیک ہو گیا۔ سسٹر ہیں جی آمنہ ظفر، وہ ریوائز کر لیں۔ وہابا اس نے عطا کیا، وہابو ان سب نے عطا کیا، وہبتا آپ نے عطا کیا، وہبتو میں نے عطا کیا، وہبتم آپ سب نے عطا کیا، وہبنا ہم سب نے عطا کیا۔ جزاک اللہ جی۔ چلیں اب ذرا چیٹ باکس میں لکھنا ہے، جب میں کہوں گا رک جائیے گا پھر ہم آگے بڑھیں گے جی۔ جی وہابا کیا ترجمہ اس کا؟ ٹھیک ہو گیا جی، اس نے دیا جی۔ اگلا اب اس کا بتائیں ذرا۔ واو علیحدہ ہے، وَحَبْنَا لَهُ اسحاق۔ واو کا مطلب آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ اور ماشاءاللہ جی، آپ لوگ تو سارے ہی ٹھیک لکھ رہے ہیں، تو مجھے میرا خیال بتانے کی ضرورت ہے۔ ہم نے دیا ان کو، یعنی کہ اسحاق کو۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ وَضَعْتُمْ کیا ہوگا اس کا مطلب؟ اگر رکھا ہو تو کیا ہوگا؟ تم سب نے رکھا۔ چلیں رک جائیں جزاک اللہ، رک جائیں بس، لوگ تھوڑا سا نا تنگ ہو جاتے ہیں جی۔ سسٹر ہے میری یہاں پہ، سسٹر کون سی سسٹر ہیں جی؟ رخسانہ شاہین اور سسٹر ثنا ظفر، ذوالفقار سوری، ذرا دونوں انمیوٹ کریں۔ جی سر۔ سسٹر یہ شاہین، رخسانہ شاہین ہو گئی ہیں۔ چلیں یہ ذرا سوال ہے، ایک سوال کریں گے ایک جواب دیں گے، عربی بول چال اشارے ساتھ کیجیے گا۔ هل وهب؟ نام وہبا، هل وهبوا؟ نام وہبو، هل وهبت؟ نام وہبتو، هل وهبتم؟ نام وہبنا۔ جزاک اللہ جی۔ یہاں دو بردر تھے، بردر عنایت اور بردر فواد، آپ لوگ بھی کر لیں۔ بردر الوہبہ
हल वहबु, हल वहब्ता, हल वहब्तुम। अच्छा। जी ब्रदर अनैत, आपकी तरफ से जरा आवाज साफ नहीं आ रही थी। ठीक है, तो जरा कोशिश करना था लाउड बोल लीजिएगा, बहरहाल आपकी साउंड नहीं आ रही थी। चले कोई बात नहीं। जी, अब यही जिन लोगों ने रिवाइज नहीं किया, नहीं कर सके, तो ये चैट बॉक्स के अंदर इनके जवाब दीजिए। हल वहब तुम, चैट बॉक्स में। ठीक हो गया जी, बिल्कुल ठीक है। नहम वहब ना। चले जी, अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह। बस अब थोड़ा सा रुक जाएं, अब हम मुदारे इससे बनाना सीखेंगे। चलें आज इसी स्लाइड से गुजारा करते हैं। अब जैसे हमने कहा था ना फतह यफ्ताहू, तो इससे बनतेगा वहबा यौहबू। ठीक है, तो आगे बनेगा यह। नसारा से क्या बनता है? वहबा यौहुबू। दराबा से क्या बनेगा? यद रिबू। जैसे वहबा यौहिबू। तो इसमें क्या जी, फतह के क्या बनेगा? वहबा से क्या बनेगा? यौहबू। ठीक है, कि जबर आ रही है इसके ऊपर, उस पर भी आ रही है, तो इसको देखने। अच्छा सॉरी। अच्छा, अब यहाँ पे क्या हुआ है? ठीक है जी, वाव जो था ना कमजोर था। यहो बना, इसको पढ़ना भी थोड़ा मुश्किल था, तो उन्होंने क्या किया, वाव को निकाल दिया, बोलने में आसानी हो, या ये समझे कि वो वाव जो है वो कमजोर था, वो भाग गया। वाव क्या था? कमजोर था, वो भाग गया। तो इसको हम क्या करेंगे? यहबू। यौहबू पढ़ना थोड़ा सा मुश्किल है, तो हम इसको पढ़ेंगे यहबू। वहाबा से क्या बनेगा? यहबू। तो ये इसका है। यहबू वो अता करता है, यहबूना वो सब अता करते हैं, तहबू आप अता करते हैं, अहबू मैं अता करता हूँ, तहबून आप सब अता करते हैं, नहबू हम सब अता करते हैं। जी सिस्टर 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 फातिमा आदिल। यस सर। यहबू वो अता करता है या करेगा, यहबूना वो सब अता करते हैं या करेंगे, तहबू आप अता करते हैं या करेंगे, अहबू मैं अता करता हूँ या करूँगा, तहबूना आप सब अता करते हैं या करेंगे, नहबू हम सब अता करते हैं या करेंगे। सिस्टर कौसर खान। जी, यहबू वो अता करता है या करेगा, यहबूना वो सब अता करते हैं या करेंगे, तहबू आप अता करते हैं या करेंगे, अहबू मैं अता करता हूँ या करूँगा, तहबूना आप सब अता करते हैं या करेंगे, नहबू हम सब अता करते हैं या करेंगे। जजाकल्ला जी। जी ब्रदर फवाद आप भी कीजिए। यहबू वो अता करता है या करेगा, यहबूना वो सब अता करते हैं या करेंगे, तहबू आप अता करते हैं या करेंगे, अहबू मैं अता करता हूँ या करूँगा, तहबूना आप सब अता करते हैं या करेंगे, नहबू हम सब अता करते हैं या करेंगे। जजाकल्ला जी। जी सिस्टर सना जुल्फकार आप भी कर लीजिए। यहाबू वो अता करता है या करेगा, यहाबूना वो सब अता करते हैं या करेंगे, ताहाबू आप अता करते हैं या आप अता करेंगे, अहाबू मैं अता करता हूँ या मैं अता करूँगा, ताहाबूना आप सब अता करते हैं या करेंगे, नहाबू हम सब अता करते हैं या करेंगे। चलें जजाकल्ला। बाकी हम आगे आंसर क्वेश्चन करवाते हैं, फिलहाल आप चैट बॉक्स में ज़रा लिखिएगा। जी, अरबी में तर्जमा कीजिए। तुम देते हो। अब जरा मुश्किल हो गया मेरा ख्याल है। तुम देते, ये वाला। माशाल्लाह जी, बिल्कुल ठीक है जी, बिल्कुल ठीक लिखा है जी, जजाकल्ला जी। चलें, बस यही एक ही सवाल रखा हुआ था। अब रुक जाएं, रुकेंगे फिर आप। ये सिस्टर शाजिया तहजीब, अनम्यूट कीजिए। और कौन है जी? सिस्टर असमत नाहिद, एक सवाल कीजिए, एक जवाब दे देंगी। दोनों अनम्यूट कीजिए। सिस्टर असमत नाहिद अनम्यूट नहीं किया मेरी बहन। सिस्टर शाजिया रेडी बैठी हुई हैं। चलें, फातिमा आदिल आप अनम्यूट हल कीजिए। चलें हल आगे सिस्टर जाबूना असमत। जैदा, हल जाबूना जैदा, जैदन तो है ही नहीं, किधर से लगा दिया?
हल जो यहबू नअम यहबू, हल यहबूना नअम यहबूना, हल तहबू नअम अहबू, हल तहबूना नअम नहबू। चलें, जज़ाकल्लाह जी। अब ठीक हो गया। अब इससे हम ना अमर बनाना सीखेंगे। अमर, अमर इसे सीखेंगे। अब आपको याद होना चाहिए, जो अमर है वो सामने वाले से हम बातचीत कर रहे होते हैं। ठीक है, सामने वाले से बातचीत कर रहे होते हैं। अगर मैं यहाँ से बात करूं कि हमने क्या कहा था, हमने अभी पढ़ा है मुदारे। क्या पढ़ा है? मुदारे। हमने ये पढ़ा था यहबू, यहबू। मुदारे के लिए ये है कि हम क्या करते हैं, मुदारे की जो निशानी है इसको ख़त्म कर देते हैं और आखिर को क्या कर देते हैं, साकिन कर देते हैं, साकिन। तो ये क्या बनेगा, क्या बनेगा? हब। क्या बनेगा इसका? हब। क्योंकि हमने पीछे जो करके आए हैं QC1 के अंदर, अब उसके अंदर यहाँ पे साकिन होता था, लिहाजा आर्जी तौर पे हमजा लगाते थे, उसके ऊपर पेश या जबर जेर लेके आते थे, जबर नहीं होता था, ये आर्जी होता था। लेकिन यहाँ पे ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी इसके ऊपर ज़बर है। मुदारे की निशानी को हमने ख़त्म किया और यहाँ पे क्या है जी, हब। क्या बन गया? हब। अमर क्या होगा? हब। क्या होगा? हब। अमर ये वाला हब। ठीक है, ये देखिए, आखिरी हरफ को हम साकिन कर देते हैं, या को हटाते हैं। या क्या जी? मुदारे की निशानी। ठीक है जी, ये याद कर लें। या इसको तहत, तहत जो सामने वाली है उसको हम उससे भी ले सकते हैं, तो अभी एक ही बात है। ठीक है जी, तो बहरहाल इससे क्या बनता है? हब अता कर, हबू अता करो, ला तहब मत अता कर, ला तहबू मत अता करो। जी, इसको 2-3 लोग रिवाइज कराएंगे जी। सिस्टर नरगिस को सर आप कीजिए। हब अता कर, हबू अता करो, ला तहब मत अता कर, ला तहबू मत अता करो। जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर असमन नाहिद आप भी कर दें। हब अता कर, हबू अता करो, ला तहब मत अता करो, कर ला तहबू मत अता करो। जज़ाकल्लाह जी। अच्छा, आप रुकी हैं तो मैंने भी, ये देखिए इसके साथ ना, ये देखिए वाव आ रहा है ना, वाव, इसमें वाव आ रहा है। ये जमा कैसे के अता करो, यहाँ पे भी क्या है, अता करो। उसमें क्या, अता कर, हब अता कर, ला तहब मत अता कर, ला तहबू। ये देखिए वाव आ रहा है तो इसमें भी आता होता है। इसको थोड़ा सा इस तरीके से आप इसको याद रखिएगा जी। सिस्टर, सॉरी, सिस्टर शानदाना। हब अता कर, हबू अता करो, ला तहब मत अता कर, ला तहबू मत अता करो। जज़ाकल्लाह जी। चलें आप जरा चैट बॉक्स में क्विकली लिख लें, रब्बी हबली। अब अभी हमने पढ़ा है ना, बी बी ये तो चैट बॉक्स में लिखे है ना। ठीक हो गया, ऐ मेरे रब दे मुझे। जी, अब अरबी बोलचाल, अरबी बोलचाल के लिए कहाँ तक हम पहुंचे थे? सिस्टर अदीबा और सिस्टर रुखसाना एक सवाल का एक जवाब दे दे। हब, हबू, हबू, नहबू। ये आपको पता होगा, हमने QC1 में भी किया था। हब तो अपने पे लेके आता अहबू, यहाँ मुदारे वाला ना, अहबू, हबू, नहबू। जी, सिस्टर फातिमा आदिल और सिस्टर हैं जी हमारी सना जुल्फकार। सही। हब, अहबू, हबू, नहबू। चलें, जजाकल्ला हो गया जी, जजाकल्ला, थैंक यू जी। ब्रदर फाद, मैं आपसे सवाल करता हूँ, ला तहब। ब्रदर फवाद, ला अहबू, ला अहब, ला तहबू, ला नहबू, ला नहबू। जी, सिस्टर शाजिया और सिस्टर अमीना शहजाद।
جی لا لا تحب چلیں اب ایک سوال کر لیں، سسٹر شازیہ سوال کر لیں۔ لا تحب لا احبو لا تحب لا نہبو۔ جزاک اللہ جی۔ چلیں اب ذرا چیٹ باکس میں کوئکلی، حل انتم واہبون، سوال آ گیا ابھی تو۔ چلیں آگے بڑھتے ہیں، یہ اصل میں اس کے بعد آنا چاہیے تھا۔ واہب، ٹھیک ہے جی، واہب عطا کرنے والا، موہوب جس کو عطا کیا گیا، وہب عطا کر۔ جی سسٹر تھی یہاں پہ نزت یاسمین۔ سسٹر نزت یاسمین وائز کریں گی؟ سر میری آنکھیں خراب ہیں، مجھے صحیح نظر نہیں آ رہا۔ چلے کوئی بات نہیں جی، بردر فواد کیجئے۔ واہب عطا کرنے والا، موہوب جس کو عطا کیا گیا، وہب عطا کرنا۔ جزاک اللہ۔ سسٹر رخسانہ شاہین کیجئے۔ واہب عطا کرنے والا، موہوب جس کو عطا کیا گیا، وہب عطا کرنا۔ واہب نہیں ہے، یا آگے اس کے اوپر دو زبر ہوں گی، دو زبر پیش ہوں گی، واہبن۔ جی بردر محمد اشرف۔ جی بردر اشرف۔ بردر اشرف نہیں کرنا چاہ رہے؟ جی سسٹر فاطمہ عادل۔ واہب عطا کرنے والا، موہوب جس کو عطا کیا گیا، واہبن عطا کرنا۔ ہاں ساروں پہ کوشش کریں دو پیش لگا، واہبن عطا کرنے والا، موہوبن جس کا عطا کیا گیا، واہبن عطا کرنا۔ جی سسٹر امینہ کر لیے، سسٹر شازیہ آپ بھی کر لیں۔ جی سر واہبن عطا کرنے والا، موہوبن جس کو عطا کیا گیا، وہبن عطا کرنا۔ جزاک اللہ، بہت شکریہ جی۔ چلیں اب سسٹر ثنا ذوالفقار اور سسٹر شازیہ ایک سوال کرے ایک جواب کرے۔ هل أنت واهب؟ نعم انا واہب، هل أنتم واهبون؟ نعم نحن واہبون۔ جزاک اللہ جی۔ جی سسٹر رخسانہ شاہین پورا کیجئے گا۔ وہبا، وہبو، وہبتا، وہبتو، وہبتم، وہبنا، وہبت۔ یہبو، یہبو وہ عطا کرتا ہے، یہبونا وہ سب عطا کرتے ہیں، تحبو آپ عطا کرتے ہیں، اہبو میں عطا کرتا ہوں، تحبونا آپ سب عطا کرتے ہیں، نہبو ہم سب عطا کرتے ہیں، تحبو وہ عورت عطا کرتی ہے، حب عطا کر، حبو عطا کرو، لا تحبا وہ مت عطا کر، لا تحبو مت عطا کرو، واہبن عطا کرنے والا، محوبن جس کو عطا کیا گیا، وہبن عطا کرنا۔ جزاک اللہ جی۔ بردر فات کیا غلطی کی ہے میری اس بہن نے؟ چلیں نہیں، بردر فات۔ انہوں نے جو غلطی کی آپ اس کا پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ جی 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 سسٹر رخسانہ لا تحب ہے، لا تحب، ٹھیک ہے۔ چلیں بردر فاد آپ بھی کر دیجئے ایک دفعہ ریوائز۔ جی وہبا اس نے عطا کیا، وہبو ان سب نے عطا کیا، وہبتا آپ نے عطا کیا، وہبتم وہبتو میں نے عطا کیا، وہبتم آپ سب نے عطا کیا، وہبنا ہم سب نے عطا کیا، وہبت اس عورت نے عطا کیا۔ یہبو وہ عطا کرتا ہے یا کرے گا، یہبونا وہ سب عطا کرتے ہیں یا کریں گے، تہبو آپ عطا کرتے ہیں یا کریں گے، اہبو میں عطا کرتا ہوں یا کروں گا، تہبونا آپ سب عطا کرتے ہیں یا کریں گے، نہبو ہم سب عطا کرتے ہیں یا کریں گے، تہبو وہ عورت عطا کرتی ہے یا کرے گی، حب عطا کر، ابو عطا کرو، لا تہب مت عطا کر، لا تہبو مت عطا کرو، واہبن عطا کرنے والا، موہوبن جس کو عطا کیا گیا، وہبن عطا کرنا۔ جزاک اللہ جی، ماشاءاللہ جی، بہت اچھا ہو گیا جی، ماشاءاللہ ٹیبل ہمارا کمپلیٹ ہو گیا۔ QC1 میں ہم ماضی میں
क्लासेस करते हैं, मुदारे में करते हैं 3, और 3 ही अमर व नहीं में करते हैं। फिर हम फेल अमर व नहीं पे सॉरी फ़ाइल मफ़ूल पे एक क्लास, फिर हमारी मुअन्नस पे क्लास, इस तरीके से 11-12 क्लासेस के अंदर फिर आखिरी के अंदर हम शॉर्ट टेबल्स वगैरह कर रहे थे। तो अब हमें पूरे का पूरा एक टेबल हर क्लास के अंदर करना होगा, तो इससे आपने परेशान नहीं होना। तो ये पूरा टेबल है, अल्हम्दुलिल्लाह हम पहले ही 2 लोगों से करवा चुके हैं। तो आगे बढ़ते हैं जी। हमारा ये शॉर्ट टेबल है। शॉर्ट टेबल क्या है जी? ये सारे के सारी चाबियां होती हैं, इससे पता चल जाता है। पहली 3 चाबियां फाल के, 3 अस्मा की। हम क्या कहेंगे? वहबा, यहबू, हब, वाहिबुन, मुहूबुन, वहबुन। तो इसको 2 लोगों से करवा लेते हैं, 3 लोगों से करवा लेते हैं जी। किसने नहीं किया जी? सिस्टर असमत आप कर लें, और एंड में से देखते हैं कदीपा को सर। वहाबा, यहबू, हब, वाहिब, महबूबुन, वहाबू। वावन 2 पेज के साथ कोशिश की जी। सिस्टर अदीबा को सर। वहाबा यहाबु हब वाहिबुन महूबुन वहबुन वहाबुन। वाहबुन जी। फिर सिस्टर फातिमा आदिल। वहब, यहबु, हब, वाहिबुन, मौहूबुन, वहबुन। जज़ाकल्लाह। कोई ऐसा जिसने हैंड रेज किया और अभी तक टेबल ना करवा सके हो, वो अनम्यूट करके करवा ले। सर मैं हूँ शानदाना। करवा दे, करवा दे। वहबा यहबु हब वाहिबुन मौहूबुन वहबुन। जज़ाकल्लाह। कोई और करवाना चाह रहा है? क्योंकि हमने नाराज नहीं किसी को करना, लास्ट है ये हमारा। नहीं है? चले हम आगे बढ़ जाते हैं। अब इसी के मतलब चैट बॉक्स में एक सम जी। करवा दे, करवा दे, करवा दे, करवा दे। रुचि खाना दो ना, अच्छा खाना रुचि लेना खाना दे दो। है सिस्टर? हमारे पास खाना नहीं है। चले करवा दें, करवा दें। ये ले। वहबा, यहबू, हब, वाहिबुन, महूबुन, वहबुन। सिस्टर हैंड नहीं रेज कर सकती आप? मुश्किल है। सर 2-3 बार किया था। हैंड रेज रखा करें ना। देखिए बाकियों ने तो हिम्मत ही नहीं की, बाकी तो थके नहीं अपना हैंड रेज करके। आप थक गई थे लगता है। चले कोई बात नहीं, हमने सबसे करवा लिया है, नाराज नहीं हमने किसी से करना। चले वहाबा से 3 अफाल की चाबियां कौन सी हैं? अभी हमने की हैं अफाल की चाबियां। वहाबा यहाबू हब, माशाल्लाह ठीक हो गया जी। अब इससे हम कोशिश करते हैं ये जी अस्मा की भी चलें दूसरे इसके साथ का मिलता जुलता है, उसकी 3 अस्मा की चाबियां वदा से। वहाबा की तरह ही है वदा, तो वो आपको पता ही है कौन सी होंगी। ये ठीक हो गया। चलें जज़ाकल्लाह जी। अब ग्रामर, ग्रामर को हम देखेंगे कौन इसको करवाना चाहेगा। जो ये समझता है कि मुझे आता है वो इसको करवा दे। अल्लाह ने अता किया किसको? जी कौन बताएगा? अल्लाह ने अता किया हम सबको, अनम्यूट करके बता दे। हबला अल्लाहु हबला हबलाना। कोई और ट्राई करे। हम सबको, हम सबको, हाँ वहबनल्लाह। ठीक ठीक है। हो गया। चलें कोई और, कोई अगला उर्दू में तर्जमा कर सकता है? हबलना रहमा। अल्लाह ने अता किया ये रहमत। वहबना ला, ठीक हो गया जी। हबलना रहमा। सर मैं ट्राई करूं? हाँ हाँ करें करें। दे हमको रहमत। क्या बेज? रहमत, हमको रहमत दे। हाँ जी। हब का मतलब क्या पढ़ा था हमने? हब का दे हब, अता की हमारे लिए अता करना, अता कर हमें रहमत। हाँ जी, हमें अता कर अपनी रहमत में से। ठीक हो गया जी। हब का मतलब है अता कर, लना हमें, आगे आ जाकर हमारा जी। हल वहब तुम, ये तो मुश्किल नहीं होना चाहिए। हल वहब तुम खालिदन, इसका क्या होगा? जवाब देना हाँ में। नअम वहब
خالدن وهبنا خالدا وهبنا نام وہبنا خالدن، بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہو گیا جی جی۔ اب اسی طرح کا ٹیبل ہم نے وہابا کی طرح وعدہ، کون اس کو ٹرائی کرنا چاہے گا، کیونکہ کہے گا کہ جی مجھے آتا ہے یہ؟ سر میں کرا کے دیکھوں؟ ہاں کرا کے دیکھیں آپ۔ ودا وداؤ ودا وداتا وداتو نہیں، ٹھیک ہے، وداتا وداتو وداتم ودانا وداعت، آخر میں جو مونس ہے وہ ساکن ہوگا، ودات آگے مدارے کا مزارے کا، یزاؤ یزاؤنا تزاؤ اداؤ تزاؤنا نزاؤ تزاؤ۔ ٹھیک ہے، چلے آگے امر و نہیں امر آئے گا اس کا ودا ادا ادو اد اد ادو لا تد لا تدو، نہیں یہ نہیں آ رہا۔ چلے چلے یہاں سے دیکھ کے کریں آپ، ہمت آپ نے کی، یہاں سے دیکھ کے کریں، ماضی کا کریں۔ اچھا جی، ماضی کا ودا وداؤ وداتا وداتو وداتم ودانا وداعت، یداؤ یدعونا تداؤ اداؤ تدعونا نداؤ تداؤ مونس دا جیسے ہب تھا نا، دیکھیں ہب اس طرح ہی دا داؤ، داؤ لا تدا لا تا لا تداؤ لا تداؤ، وادیون مدعون مد۔ ودیون وادن۔ چلیں ماشاءاللہ آپ نے ہمت کی، آپ نے بہت ہمت کی ہے۔ چلیں جی، یہاں سے میں چاہوں گا کوئی اور سسٹر بھی اس کو ایک دفعہ یا بردر کوئی کروا دیں جی۔ سسٹر ہم دو ہی ہینڈ ہیں۔ چلیں ٹھیک ہو گیا، یہ ہم نے کر لیا ہے تو الحمدللہ۔ اب آپ نے کیا کرنی جی، تلاوت کرنی ہے۔ اب یہاں پہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جی یو آر دا چوزن، اللہ تعالیٰ نے آپ کو انتخاب کیا گیا، منتخب کیا گیا۔ بہت سے لوگ تھے جن کو انتخاب نہیں کیا، آپ اسپیشلی لوگ ہیں، آپ اسپیشل لوگ ہیں، یو آر دا چوزن۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کا انتخاب کیا ہے، اس انتخاب کو آپ نے نظر انداز نہیں کرنا۔ الحمدللہ آپ نے QC2 کی 1 کر لیا، آپ QC2 سٹارٹ کیا ہوا ہے۔ اس کے اندر بھی تھوڑے سے شیطان آپ کو کوشش کرے گا، یہ تو مشکل ہے، پھر کوشش کرے گا، مشکل ہے، آپ نے گھبرانا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ ہم انشاءاللہ آپ کے لیے اس کا ایک وہ بنائیں گے، ٹیم ورک کا گروپ بنائیں گے، اس کے اندر اگر آپ کو کوئی مشکل آ رہی ہوگی تو وہاں پہ کریں گے، تو آپ نے پریشان نہیں ہونا، ٹھیک ہے۔ ٹینشن نہیں لینی کہ جی واؤ کہاں چلا گیا، کیسے چلا گیا۔ 1-2 کلاسز پڑھیں گے تو آپ کو واضح ہونا شروع ہو جائیں گے، ٹھیک ہے جی۔ پھر میں بات کروں گا یو آر دا چوزن، اللہ تعالیٰ نے آپ کا انتخاب کیا ہوا ہے۔ اب تو آپ کو کافی حد تک سمجھ آنا شروع ہوگی نا، اب انشاءاللہ آہستہ آہستہ آپ کو مزید سمجھ آنا شروع ہو جائے گی۔ تو نماز میں مختلف صورتوں کو پڑھیے، دعا کیجئے اپنے لیے، میرے لیے، ماں اپنے ساتھیوں کو، اے اللہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، پھیلانے، یاد کرنے کی توفیق دے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔